बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है। तकफीरियों के लिए मौत साबित हुई है पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज की एंट्री पारा चिनार में। जी हाँ नाज़रीन, पारा चिनार का कंट्रोल पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने संभाल लिया है और फसादियों को देखते ही गोली मारने के अहकामात। इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आ रही है और वो ये है कि ईरान इसराइल के ऊपर हमला करने जा रहा है। ऐसा कहना है जो इसराइल के चीफ ऑफ स्टाफ हैं हर्जी हलीवी, उसकी जानिब से। और इस वक्त हाई अलर्ट पे इसराइली फौज को कर दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, यमन के ऊपर एक ताज़ा अटैक जो है वो इसराइल की हमायत में अमेरिका और बरतानिया ने किया है। इसकी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि जो पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़ा अहम तरीन मसला बना हुआ था, जिसके तहत पूरे पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर धरने भी दिए गए, फिर एक कामयाब जिरगा हुआ और बिल आखिर पारा चनार में अमन के हवाले से बड़ी कोशिश शुरू कर दी गई। नाज़रीन, उसके बाद आपने देखा कि जब पहला वहां पे काफिला पहुंचा इमदादी सामान का, तो साथ ही एक बार फिर तकफीरी दहशत गर्दों ने वहां पे हमला कर दिया और हमला करने के बाद नाज़रीन सूरत हाल दोबारा से कंट्रोल में कर ली गई और अब नाज़रीन वहां पे पाक फौज के NLI जो है उसने कंट्रोल संभाल लिया है। नाज़रीन, NLI का वहां पे मौजूद होना ये तकफीरियों के लिए एक बहुत बड़ा झटका है, क्योंकि वो ये चाह रहे थे कि मुआहदा हो गया, इसी तरह से इक्का दुक्का हमले भी जारी रखे जाएं और मुआहदा जो है वो हुआ या ना हुआ वो एक ही बराबर फिर जो है वो गर्दाना जाता है। लेकिन नाज़रीन, अब पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने मुकम्मल तौर पे कंट्रोल संभाल लिया है और वाज़ेह तौर पे अहकाम दे दिए हैं कि जो फसादी होंगे उनको फौरन गोली मार दी जाएगी। नाज़रीन, ये बड़ा पॉजिटिव इकदाम है और इस का फैसला काफ़ी टाइम पहले होना चाहिए था, लेकिन नाअहली समझता हूँ मैं ये खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की कि जो अपने आप को पॉलिटिकल मामलात के अंदर इतना ज़्यादा उन्होंने आगे लेके जा चुके हैं कि सिर्फ वो सियासत को देख रहे हैं, वो नहीं देख रहे कि हालात किस तरफ जा रहे हैं। एक बहुत अहम और स्ट्रेटेजिक अहमियत का इलाका पारा चनार दहशत गर्दों की आमाज का बना हुआ था और नाज़रीन जो बिगन का इलाका, सद्दा का इलाका, वहां से मुकम्मल तौर पे एलानिया तौर पे सहूलत कारी की जाती रही। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अब बताया ये गया है कि आप जो है वो विदिन 1 मंथ जो है जितने भी गैर कानूनी तौर पे बनाए गए बंकर्स हैं उनको खत्म किया जाएगा। उसके बाद जो हथियार हैं वो जमा करवा दिए जाएंगे और जो लाइसेंस वाले हथियार हैं वो रखने की परमिशन होगी। जिसके बाद नाज़रीन अब सूरत हाल काफी ज्यादा दहशत गर्दों के लिए परेशान कुन है, क्योंकि इस वक्त पारा चनार के अंदर फौज का कंट्रोल होना ये बहुत अहम तरीन चीज है, खुशहाल चीज है। और मैं ये समझता हूं कि हुकूमत अगर पहले ये कदम उठा लेती, क्योंकि जिस तरह की वहां पे सिचुएशन बनी हुई थी, वहां पे मामलात को नॉर्मल करना पहले बड़ा जरूरी था, जो कि जिम्मेदारी बनती है पॉलिटिकल गवर्नमेंट की। पहले खैबर पख्तूनख्वा फिर वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी जो है वो बनती थी कि पाकिस्तान का अहम तरीन इलाका है जहां पे मसाइल बने और इस तरह के मसाइल हैं कि इतनी बड़ी तादाद के अंदर लोग जो है मारे गए हैं और वहां पे खामोशी इख्तियार रखी गई। अब जब बातचीत हो गई है तो उसके बाद दोनों तरफ से दस्तखत कर दिए गए, लेकिन जिन्होंने दस्तखत नहीं किए उनके इरादे आप जान सकते हैं कि इनके इरादे सिवाय फितना और फसाद पैदा करने के कोई नहीं है और जो फसाद पैदा करने वाले हैं उनको गोली मारने के अहकाम दे दिए गए हैं। अब नाज़रीन, आने वाले दिनों के अंदर कुछ चीखें बुलंद हो सकती हैं, लेकिन ज्यादा चीखें बुलंद नहीं होंगी, लेकिन मामला जो है उसको कंट्रोल कर लिया जाएगा। आने वाले दिनों में कुछ अहम तरीन शख्सियात पे हाथ डालने की जो इत्तलात हैं वो मिल रही हैं और मेरे ख्याल में वो इत्तलात बड़ी सॉलिड है और बड़ी अथेंटिक इंफॉर्मेशन है कि आने वाले दिनों के अंदर वो जो अहम तरीन कारिंदे हैं जिनकी तरफ इशारे हुए हैं वो निशाने इबरत बनाए जाएंगे, ताकि इसके बाद जो है वो तकफीरी दहशत गर्दों, अफगानिस्तान से आने वाले TTP के दहशत गर्दों की कोई भी सहूलत कारी करने की जरूरत ना करे। इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है और वो ये है कि आपको पता है कि पैगम्बर इस्लाम के नाम से ईरान लाखों की तादाद में फौज के साथ इस वक्त जंगी मशकें कर रहा है। इत्तलात ये भी मिल रही थी कि जो बाइडन का इरादा है कि वो
ایران کے اوپر ایک بڑا حملہ لانچ کرے، اور ٹرمپ کے دفتر سنبھالنے سے پہلے بھی یہ حملہ لانچ کرنا چاہ رہے تھے۔ لیکن ناظرین، اب جو خبر آئی ہے وہ اسرائیل کے حوالے سے۔ اسرائیل کے جو چیف آف سٹاف ہے ہرزی حلیوی، اس نے فوری طور پہ اپنی تمام جو فورسز ہیں ان کو ہائی الرٹ کر دیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ ایران کسی وقت بھی آنے والے ہفتے کے دوران تباہ کن حملہ اسرائیل کے اوپر کر سکتا ہے۔ ناظرین، ایران کی جانب سے واضح طور پہ کہا گیا تھا کہ وہ ٹرو پرومس 3 جو آپریشن ہے وہ لازمی اسرائیل کے خلاف کریں گے، لیکن اس کی جگہ، اس کا وقت کا تعین جو ہے خود ایران کرے گا کہ اسے کب یہ اٹیک کرنا ہے۔ اب ناظرین، ایک طرف تو شام کے اندر حالات جس طرح کے پیدا ہو چکے ہیں، وہاں پہ ایران کی موجودگی بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ اگر کچھ گروپس موجود ہیں بھی تو وہ اتنے زیادہ وہ طاقتور نہیں ہیں۔ ہاں، البتہ یہ ضرور ہے کہ جو شام کے لوگ ہیں، جو انہوں نے ان کے خلاف تحریر الشام کے خلاف جہاد کا اعلان کیا ہے، وہ ان کے لیے بڑا خوفناک ہو سکتا ہے، اور وہاں پہ جو مٹھی بھر بھی ایران کے ہمایہ یافتہ کمانڈرز موجود ہیں، وہ ان کو ٹریننگ فراہم کر سکتے ہیں، اور چند کمانڈر جو تجربہ کار ہیں ان کا وہاں پہ موجود ہونا، اور وہاں پہ جو اس طرح کے عناصر ہیں ان کی مدد کرنا، یہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے ناظرین کہ آنے والے دن بڑے خوفناک تحریر الشام کے لیے، امریکہ اور اسرائیل کے لیے ہو سکتے ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ابھی جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں وہ یہ ہے کہ اب آپ کو یاد ہوگا کہ جب جنرل قاسم سلیمانی اور اس کے بعد جو عماد مغنیہ ہیں، عماد مغنیہ لبنان سے اور ایران سے، جنرل قاسم سلیمانی یہاں پہ آئے، تو اس کے بعد جب یہاں پہ انہوں نے ڈیفنس سسٹم کو آن کرنے کے لیے، یعنی جو جنرلز ہوتے ہیں یا پھر جو کمانڈرز ہوتے ہیں، انہوں نے وہ صرف آپ کو چیزیں دینی ہوتی ہیں، وہ چیزوں کی صلاح دینی ہوتی ہے، آپ کو وہ وار پلانز دینے ہوتے ہیں کہ کس طرح سے ایگزیکیوشن کرنی ہے۔ اور ایران کے پاس ناظرین دہشت گردوں سے، القاعدہ سے شام کے اندر نمٹنے کا بڑا وسیع تجربہ ہے۔ اگر وہ براہ راست میدان میں نہیں اتر رہے تو اس میں مصلحتیں ہیں، کیونکہ ایران ابھی براہ راست جنگ میں اترنا نہیں چاہتا۔ ایران معاشی طور پہ اپنے آپ کو پہلے سے بہت زیادہ مضبوط کر چکا ہے اور مزید کر رہا ہے۔ باوجود دنیا کی ظالمانہ ترین پابندیوں کے ایران اپنے آپ کو ہر لحاظ سے مضبوط کر رہا ہے، اسپیس ٹیکنالوجی کے اندر، اس کے بعد ناظرین جو مینوفیکچرنگ ہے اس کے اندر، اور جو ملٹری ویپنز ہیں اس کی ڈیولپمنٹ کے اندر ایران اپنے آپ کو بہت زیادہ مضبوط کر چکا ہے۔ اس کے بعد ہیلتھ سیکٹر، دیگر تمام شعبوں کے اندر آپ دیکھیں تو ایران آگے بڑھ رہا ہے، اور وہ نہیں چاہتا کہ اس کی اس سے بڑھتی ہوئی ترقی کو بریک لگے۔ اسرائیل کے ساتھ کیا ہے، وہ کبھی بھی اٹیک کر سکتے ہیں۔ باقی رہی بات آس پاس جو ریزسٹنس فورسز ہیں، وہ اسرائیل کے لیے ڈرونا خواب بنے ہوئے ہیں، وہ ان کی جانب سے متواتر اٹیک کیے جا رہے ہیں، اور اس طرح کے خوفناک حملے ناظرین کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ آج جو ہے یمن نے بڑا اعلان کیا، یمن نے کہا ہے کہ اسرائیل کے پاس اس طرح کا کوئی ڈیفنس سسٹم ہی نہیں ہے جو ہمارے میزائل روک سکے۔ انہوں نے چیلنج کیا ہے کہ ہمارا میزائل روک کے دکھاؤ تو دکھاؤ، کیونکہ دعوے کرنا اور اس کے بعد عملی طور پہ میزائل کو تباہ کرنا دو ڈیفرنٹ چیزیں ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت معاملات چل رہے ہیں، اور دوسری جانب ناظرین یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ آج ایک بار پھر امریکہ اور اس کے بعد جو برطانیہ ہے اس کے جنگی طیاروں نے جو یمن کے دارالحکومت سرا ہے وہاں پہ بمباری کی ہے۔ ایران نے شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ ناظرین، ابھی آنے والے دنوں کے اندر کچھ جدید ترین ہتھیار جو جدید جنگی طیاروں کو مار گرانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، وہ ناظرین ہتھیار یمن کے پاس پہنچنے والے ہیں، رشیا اور چائنا اور ایران سے۔ اور اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیے گا کہ یمن کی فضاؤں کے اندر MQ-9 ریپر کی طرح آپ کو ان کے جو جنگی طیارے ہیں ان کی تباہی نظر آئے گی۔ یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔